बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम और मेरे भाइयों, आज शब बरात की रात है। आज अल्लाह पाक से अपने गुनाहों की बख्शिश करवाने वाली रात है। आज मांगने की रात है। आज जिस घर में ये एक तस्बीह पढ़ी जाएगी उस घर में दौलत के ढेर लग जाएंगे और पढ़ने वाले इंसान के गुज़िश्ता सारे गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। आज शब बरात की रात रिज़्क लिखा जाएगा। आज की रात रब करीम से मांगने की रात है। आज की रात निजात की रात है। आज की रात बख्शिश की रात है। खुदा का वास्ता सिर्फ ये वजीफा ये तस्बीह लाजमी पढ़ लेना। आज खजाने लूटने की रात है। सारा साल बैठकर खाना चाहते हो, सारा साल हर तरह के मसाइल से, हर तरह की मुसीबतों से, हर तरह की परेशानियों से, हर तरह की तंग दस्तियों से रब की हिफाजत में जाना चाहते हो, एक नई जिंदगी का आगाज करना चाहते हो, तो आज की रात ये तस्बीह पढ़ने की देर है, क्योंकि आज की रात में नसीब और तकदीर लिख दिया जाएगा। आज की रात रिज़्क की तकसीम होगी। आज की रात हर मुश्किल परेशानी के बारे में नसीब लिख दिया जाएगा। किसको क्या मिलेगा, कितना मिलेगा, कब मिलेगा। आज की रात हर इंसान के नामा अमाल, हर इंसान की जिंदगी का मुकद्दर लिख दिया जाएगा। मेरे भाइयों, शब का मतलब है रात और बरात का मतलब है निजात, छुटकारे वाली रात, बख्शिश वाली रात। मेरे भाइयों, शब बरात की अजमत और फजीलत के बारे में बताना शुरू करूं तो सिर्फ इतना कहूंगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार जन्नतुल बकी में तशरीफ फरमा थे। जबरील अलैहिस्सलाम आसमान से जमीन पर आए और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया कि शब बरात की रात निजात की रात है। शब बरात की रात बख्शिश की रात है। शब बरात की रात नसीब और तकदीर लिख दिया जाता है। जबरील अमीन फरमाते हैं कि इस रात में रब की जात आखिरी आसमान पर आती है और पूरी रात सदाएं लगाती है कि है कोई मांगने वाला, है कोई तंगदस्त, है कोई बेकारी, कोई फकीर, कोई बे औलाद है, कोई बेरोजगार, मांगो क्या मांगते हो। आज रब की जात पूछ रही है क्या चाहिए। आज रब की जात देने को तैयार बैठी है। खुदारा पूरा साल बंदा रब के सामने गिड़गिड़ाता है, रोता है, जिद करता है कि मुझे घर चाहिए, बेघर हूँ, किराए के मकान पे रहता हूँ। आज रब की जात बंदे से पूछ रही है मांग क्या मांगता है। आज रब करीम से बेघर हो घर मांग लो, बे औलाद हो नरीना औलाद मांग लो। आज रब करीम खुद पूछ रहा है कोई बे औलाद। खुशकिस्मत हैं वो लोग जो आज की रात में बे औलादी से निजात पा लेंगे। औलाद मांगेंगे, औलाद मिल जाएगी। कर्जदार हो, कर्ज से निजात के लिए पढ़ लो। आपके घर में तंग दस्तियों ने डेरे डाल रखे हैं। आपके हालात ठीक होने का नाम नहीं ले रहे। मसाइल बढ़ते जा रहे हैं, तंग दस्तियां बढ़ती जा रही हैं, मुश्किलात खत्म होने का नाम नहीं ले रही। तो आज की रात आपके तमाम मसाइल, तमाम परेशानियां, तमाम तंग दस्तियां, एक वजीफा एक तस्बीह पढ़ने की देर है। रब की जात आपके मुकद्दर का सितारा चमका देगी। खुदा का वास्ता सिर्फ एक तस्बीह पढ़ लो, आपके मुकद्दर का सितारा ऐसे चमकेगा कि लोग दूर दूर से आपकी कामयाबी का तमाशा देखने आएंगे। लोग आपके घर वजीफा पूछने आएंगे कि ऐसा क्या पड़ा कि कल तक तू मांगने वाला था, आज तू बांटने वाला बन गया है। क्योंकि रब की जात जब देने पर आती है न शक्लें देखती है न अमाल देखती है। जिस बंदे से राजी हो जाती है उसके रिस्क और बरकत में वुसअत पैदा फरमा देती है। आज अल्लाह पाक से जो भी मांगोगे छप्पड़ फाड़ के मिलेगा। आज की रात पूरी रात मौजूद है। रब की जात सदाएं लगाती है कोई मांगने वाला। और इस रात में रब के मंगते भिखारी अल्लाह को मनाने वाले रब से अपनी हर बात मनवाने के लिए आज की रात सिर्फ एक तस्बीह पढ़ते हैं, खजाने लूट लेते हैं, बरकतों रहमतों से झोलियां भर लेते हैं। मेरे भाइयों, आप चाहे पाकिस्तान से हैं, आप इंडिया से हैं, आप सऊदी अरेबिया से हैं, बांग्लादेश से हैं, नेपाल से हैं, मस्कत, अमान, जापान, दुनिया के किसी कोने से आपका ताल्लुक है। जब आपके मुल्क में 15 शाबान का दिन आ जाए, आप जिस वक्त चाहें ये वजीफा पढ़ सकते हैं। मेरे भाइयों, आप दुकान पर हैं, आप दफ्तर पर हैं, आप कारोबार, सफर, जहां भी कहीं मौजूद हैं, चलते फिरते पढ़ लो। लेकिन आज की रात इस तस्बीह, इस वजीफे को जाया मत करना। ये मौका बार बार नहीं आएगा। ये मौका साल में एक बार आता है और जो बंदा इस मौके को पा लेता है, इस रात में एक तस्बीह पढ़ लेता है, फिर दोबारा कभी किसी और वजीफे की जरूरत ही नहीं पड़ती। आप यकीन करें या ना करें, ये एक तस्बीह आपके हालात को बदल के रख देगी।
یہ ایک تسبیح آپ کی مشکلات کا خاتمہ کر دے گی۔ آج کی رات میں جبریل امین فرماتے ہیں کہ رب کی ذات مانگنے والے کی ہر حاجت کو پورا کرتی ہے، رب کی ذات ہر مشکل پریشانی کا حل فرما دیتی ہے۔ میرے بھائیوں، اس رات میں خزانے لوٹنا چاہتے ہو، پہاڑ جتنا سونا بھی مانگو گے تو نصیب اور تقدیر میں لکھ دیا جائے گا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہتے سنا، غلطی کوتاہی معاف، کہ اس رات میں کفن تیار ہو جاتے ہیں، کفن دھو کے رکھ دیے جاتے ہیں، قبر کھود دی جاتی ہے، پتے جھڑ جاتے ہیں، اور جس بندے کا پتہ جھڑا ہوتا ہے وہ دنیا میں کھیل رہا ہوتا ہے، ہنس رہا ہوتا ہے، پھر رہا ہوتا ہے، اس سے کیا معلوم کہ اس کا وقت قریب ہے، اس کی موت کا فیصلہ ہو چکا ہے۔ میرے بھائیوں، یہ گھڑیاں بڑی قبولیت کی ہیں، جانا ایک دن سب نے ہے، تو پھر کیوں نہ رب کو راضی کر کے جایا جائے۔ آج رب کو راضی کرنے کا وقت ہے، بخشش کی رات ہے، نجات کی رات ہے۔ کبیرہ صغیرہ گناہوں کو بخشوا لو، جس کے کبیرہ صغیرہ گناہوں کی بخشش ہو جاتی ہے اس بندے سے رب کی ذات راضی ہو جاتی ہے، اور جس بندے سے رب کی ذات راضی ہو جاتی ہے پھر اسے دوبارہ کبھی کسی اور وظیفے کی ضرورت ہی نہیں رہتی۔ آج بڑا ہی بد قسمت، بڑا ہی بدبخت ہے وہ بندہ جو آج شب برات کی رات میں صرف ایک تسبیح نہیں پڑھے گا۔ میرے بھائیوں، یہ موقع بار بار نہیں آئے گا۔ آج موقع ہے، مانگ لو ہاتھ پھیلا کے، بھکاری بن کر، فقیر بن کر، ضد کر کے رب سے مانگ لو۔ خزانے لوٹنے کی رات ہے، سارا سال آرام سے بیٹھ کر کھاؤ گے، کیونکہ آج کی رات میں نصیب اور تقدیر کا فیصلہ ہو جائے گا۔ میرے بھائیوں، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے آج شب برات کے اس خاص وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کو روزانہ ہمارے چینل پر سننے کو ملتے رہیں گے۔ عمل کیا ہے توجہ کیجیے گا۔ اس سے پہلے شب برات کی رات کی چھوٹی سی دعا کرواؤں گا۔ جو لوگ دعا میں شامل ہونا چاہتے ہیں وہ ایک بار کمنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا۔ میرے بھائیوں، لاکھوں لوگوں تک یہ ویڈیو جائے گی، پتہ نہیں کس کی آمین رب کریم کو پسند آ جائے اور ہم سب کی حاجت پوری ہو جائے۔ اے میرے مالک و مولا، آج نجات کی رات ہے، آج بخشش کی رات ہے۔ آج مجھ سمیت اپنے پیارے محبوب کی امت کو دنیا میں جہاں کہیں موجود ہیں سب کے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ آج اپنے بندوں سے راضی ہو جا۔ آج اپنے مانگنے والوں کو رزق اور دولت میں برکت وسعت عطا فرما۔ اے میرے مولا، آج جو بے اولاد ہے اولاد عطا فرما، جو بے روزگار ہے روزگار عطا فرما، میاں بیوی میں محبت کی کمی ہے طلاق کی نوبت سے جان چھڑا۔ مولا، جو قرض دار ہیں قرض سے نجات عطا فرما۔ آج شب برات کی رات میں جو کوئی یہ تسبیح پڑھے مجھ سمیت ہم سب کی نیک جائز حاجات کو پورا فرما۔ میرے مولا، تجھ سے نہ مانگے تو کس سے مانگے، کسی اور سے مانگے تو تو ناراض ہوتا ہے۔ آج تیرے در پہ بیکاری فقیر بن کے بیٹھے ہیں، آج ہمارے نصیب کو تقدیر کو چمکا دے، آج ہمارے مقدر کا ستارہ چمکا دے۔ آج تیرے در پہ بیکاری بن کے بیٹھے ہیں، بادشاہی عطا فرما۔ مولا، غربت سے، تنگ دستیوں سے، پریشانیوں سے نجات عطا فرما۔ بیمار ہیں، لاچار ہیں، تیرے بندے ہیں، شفائی کلی عطا فرما۔ جو مانگا مقدر فرما، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرما۔ آمین۔ میرے بھائیوں، شب برات کی رات میں پوری رات مصلی پہ بیٹھ کے کسی بھی وقت سب سے پہلے آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں تو سب سے بہتر ہے۔ اس سے پہلے توجہ کیجیے، ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بہت سے لوگوں نے ابھی تک ویڈیو کو سکپ اور کاٹ کر دیکھا ہو، لیکن اب عمل کا وظیفے کا طریقہ کار بتا رہا ہوں۔ ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بہت اہم، بہت خاص ہے۔ اگر آپ کے ویڈیو کاٹ کر دیکھنے سے وظیفے کا کوئی حصہ مس ہو گیا، وظیفے کا کوئی حصہ چھٹ گیا تو پھر نہ کہنا کہ وظیفے کا فائدہ نہ ہوا۔ اور یہ موقع سال میں ایک بار آتا ہے۔ اگر لاپرواہی میں اگر آپ وظیفہ مکمل نہ پڑھ سکے تو پورے سال کا پچھتاوا مقدر ہو جائے گا۔ آج نصیب اور تقدیر لکھوانے کی رات ہے، لاپرواہی مت کیجیے گا۔ آپ ایک بار درود پاک میرے ساتھ بھی پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ میرے بھائیوں، درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔
ہر انسان کی کوئی حاجت ہے، کوئی پریشانی ہے، سب سے پہلے آپ نے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کی نیت کرنی ہے۔ ہر انسان اپنے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو جانتا ہے۔ سچی توبہ کرنے کے بعد آپ میں سے جس کو گھر چاہیے گھر مانگ لو، گاڑی چاہیے گاڑی مانگ لو، من پسند نوکری، من پسند شادی، بے روزگاری، بے اولادی، دنیا کی کوئی حاجت، کوئی مقصد ہے، رب کریم سے جس مقصد کی نیت کر کے بیٹھو گے وہ حاجت پوری ہو کر رہے گی۔ اور آج رب کریم سے تھوڑا نہ مانگنا، آج رب کریم سے وہ مانگنا جو آپ کو لگتا ہے مل نہیں سکتا۔ آج کی رات مانگنے والے کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ مقصد کی نیت کرتے ہی ساتھ ہی آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اب بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہی آپ نے اپنی آنکھوں کو بند کر لینا ہے۔ یوں محسوس کیجئے کہ دنیا سے آپ کا تعلق ختم، آپ رب کی بارگاہ میں موجود ہیں، رب کی ذات صدائے لگا رہی ہے کہ ہے کوئی مانگنے والا۔ آپ نے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے توجہ سے سنیے گا، آپ نے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے استغفر اللہ کا وظیفہ۔ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ آپ نے صرف اور صرف 21 بار پڑھنا ہے، یعنی 21 ٹائم پڑھنا ہے۔ توجہ بہت ضروری ہے۔ آپ نے سب سے پہلے نمبر پر استغفر اللہ کا وظیفہ پڑھنے کا مقصد یہ ہے کہ آج کی رات بخشش کی رات ہے۔ اگر آج کی رات ہی گناہوں کی پکڑ ہو گئی، اگر آج کی رات جب رب کبیرہ صغیرہ ساری زندگی کے گناہوں کو بخشنے کے لیے تیار بیٹھا ہے اور گناہوں کی توبہ قبول فرما رہا ہے، اگر آج کی رات ہی توبہ نہ کی تو وظیفہ کبھی فائدہ نہ دے گا۔ پورے سال کے نصیب اور تقدیر کے فیصلے کروانے سے پہلے، اپنی مرضی کا نصیب اور تقدیر لکھوانے سے پہلے آپ نے ایک بار استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کو 21 ٹائمز یعنی 21 بار لازمی پڑھنا ہے۔ اور جب جب آپ کی زبان سے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ نکل رہا ہو، آپ رب کریم سے روتے ہوئے تڑپتے ہوئے اپنے کبیرہ صغیرہ گناہوں کی معافی مانگیے گا۔ میرے بھائیوں، آج سب کی توبہ قبول ہوگی تو بندہ ایسے ہے جیسے ماں کے پیٹ سے پیدا کیا گیا ہو۔ استغفر اللہ ایک بار ہو گیا، استغفر اللہ 2 بار ہو گیا، استغفر اللہ 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کو ہاتھ کی انگلیوں پر صرف اور صرف 21 بار پڑھنا ہے۔ 21 بار استغفر اللہ پڑھتے ساتھ ہی آپ نے فوری طور پر اب دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے یہ ایک تسبیح کا وظیفہ ہے۔ یہ آج کا مستند وظیفہ ہے۔ استغفار سے اب رب کی ذات راضی ہے، اب انعامات لینے کا وقت ہے۔ خدا کا واسطہ یہ ایک تسبیح پڑھ لینا، خزانوں کے مالک بن جاؤ گے۔ آپ کے گھر میں اتنا رزق، اتنی دولت، اتنی کامیابیاں آئیں گی کہ آپ کو خود کو بھی سمجھ نہیں آئے گی کہ یہ آپ کے ساتھ ہو کیا رہا ہے، کیونکہ رب کی ذات جب دینے پر آتی ہے تو چھپڑ پھاڑ کے عطا فرما دیتی ہے۔ آپ نے آج جو تسبیح پڑھنی ہے، جو آج کا خاص الخاص عمل ہے، وہ تیسرے کلمے کو پڑھنا ہے۔ تیسرے کلمے کے کمالات بے شمار ہیں، توجہ کیجئے گا۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ایک بار ہو گیا، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر 2 بار ہو گیا، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے تیسرے کلمے کو پڑھنا ہے۔ آپ چاہے تو ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، 100 دانوں کی ایک تسبیح کرنی ہے۔ خدا کا واسطہ میری آپ سے ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے، شب برات کی رات میں یہ تیسرے کلمے کو کبھی مت بھولیے گا۔ یہ کلمہ پورے سال کی بڑائی لے کے آتا ہے۔ اس کلمے کا راز کیا ہے، اس کلمے میں ایسی کیا کامیابی چھپی ہے کہ میں آپ کو خدا کا واسطہ دے رہا ہوں کہ ایک بار یہ تسبیح پڑھ لینا۔ میرے بھائیوں، تیسرے کلمے میں تسبیحات فاطمہ موجود ہے۔ یہ کملی والے آقا کا مہینہ ہے اور کملی والے آقا نے اپنی پیاری بیٹی سیدہ کائنات بی بی فاطمہ الزہرا کو تسبیحات فاطمہ تحفے میں پیش کی، اور تیسرے کلمے میں تسبیحات فاطمہ موجود ہے۔ اور تیسرا کلمہ شب برات کی رات میں، جس رات میں رزق لکھا جائے گا، نصیب کے بند تالے کھول دیے جائیں گے، مقدر کا ستارہ چمک اٹھے گا، مانگنے والے کی ہر حاجت کو پورا کر دیا جائے گا۔ رب کی ذات خود فرمائے گی، خود صدائیں لگائے گی کہ ہے کوئی مانگنے والا، ہے کوئی سائل، ہے کوئی جو جھولی پھیلا کے بیٹھا ہے جس کی حاجات کو پورا کر دوں، ہے کوئی پریشان، کوئی تنگ دست جس کو رزق اور دولت سے مالا مال کر دوں۔ میرے بھائیوں، بدبخت ہے وہ بندہ جو آج شب برات کی رات میں ایک تسبیح نہیں پڑھے گا۔ یہ رات نجات کی رات ہے۔ اس رات میں رب کی ذات خود کہہ رہی ہے، مانگو کیا مانگتے ہو۔ پورا سال بندہ مانگتا ہے، اس رات میں رب بندے سے کہتا ہے، تو کیا مانگے گا، کیا مانگ سکتا ہے، تو مانگ، میں تیری ہر حاجت کو پورا کرتا ہوں۔
तीसरा कलमा एक तस्बीह पढ़नी है, 100 दानों पे पढ़नी है, ना कम पढ़नी है ना ज्यादा पढ़नी है। सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर एक बार हो गया। सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर 2 बार हो गया। सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर 3 बार हो गया। इस तरह से आपने तीसरे कलमे को हाथ की उंगलियों पर 100 बार पढ़ना है और 100 बार तीसरा कलमा पढ़ते दौरान अगर आप एक लंबी लिस्ट बनाकर भी रब से मांगने बैठ जाओगे ना, तो रब की जात आपकी लंबी लिस्ट यानी सैकड़ों हाजात को भी पूरा फरमाएगी। कहने का मकसद ये है कि आज शब बारात की रात में ये तीसरा कलमा एक तस्बीह पढ़ते दौरान आपके दिल में जो भी आता है मांग लेना। आप जो मांग सकते हो मांगते चले जाओ। आप मांग मांग कर थक जाओगे, रब के खजानों में कमी नहीं आएगी, आपकी हाजात खत्म हो जाएंगी, लेकिन रब की रहमतों बरकतों में जरा बराबर भी कमी नहीं आएगी। नहीं यकीन आता तो आज शब बारात की रात है, एक तस्बीह पढ़ के देख लो। ये एक तस्बीह तीसरा कलमा बताए गए तरीके से पढ़ के साथ ही आपने आज का आखिरी और तीसरा वजीफा पढ़ना है। ये रात बार बार नहीं आएगी। एक एक नुक्ता, एक एक चीज, एक एक बात समझाने का मकसद ये है कि बाज़ औक़ात मेरी बहनों भाइयों बुजुर्गों को समझ नहीं आती और वजीफे का फायदा नहीं होता। आज की रात बार बार नहीं आनी, इसलिए पहले बता चुका हूं कि अगर तो आप वीडियो मुकम्मल देख सकते हैं तो वजीफा पढ़िएगा, क्योंकि एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत अहम है, बहुत खास है। आप वीडियो स्किप करके या काट कर देखेंगे, वजीफे का कोई हिस्सा छूट गया तो आज ना तो वजीफे का फायदा होगा, फिर ये रात भी साल में एक बार आती है। फैसला आपका है, वीडियो मुकम्मल देखनी है, अमल को अच्छे से समझना है या नहीं। अब आज का आखिरी और तीसरा वजीफा ये रब करीम के 2 नामों का वजीफा है। रब करीम के वो नाम जिन्हें इसमें आजम कहा जाता है, और इसमें आजम जिस बंदे के हाथ में लग जाता है फिर इससे दोबारा कभी किसी और वजीफे की जरूरत नहीं पड़ती। आज हर कोई चाहता है कि वो जल्द कामयाब हो जाए, रातों रात अमीर कबीर हो जाए, रातों रात खजानों का मालिक हो जाए। तो आज शब कदर खजाने लूटने की रात में एक ऐसा इस्म आजम आपके हवाले करने जा रहा हूँ। आपने या हय्यू या कय्यूम, या हय्यू या कय्यूम को पढ़ना है, शुरू कर देना है। ये इस्म आजम पढ़ते दौरान आप जिस हाजत को लेके बैठेंगे सुबह होने से पहले वो आपकी हाजत पूरी हो जाएगी। मेरे भाइयों, जो लोग जल्द कामयाब होना चाहते हैं, जो बेसब्रे हैं, जो रिस्क और दौलत से झोलियां भरना चाहते हैं, जो घर के हालात को बेहतर बनाना चाहते हैं, जो अपनी आने वाली तमाम परेशानियों मुसीबतों से पक्की पक्की जान छुड़ाना चाहते हैं, वो या हय्यू या कय्यूम को पढ़ना शुरू कर दें। अब या हय्यू या कय्यूम 1 बार हो गया, या हय्यू या कय्यूम 2 बार हो गया, या हय्यू या कय्यूम 3 बार हो गया। इस तरह से आप या हय्यू या कय्यूम, या हय्यू या कय्यूम, या हय्यू या कय्यूम आज शब बारात की रात में हाथ की उंगलियों पे पढ़ लें, तस्बीहों के दानों पे पढ़ लें। 33 बार पढ़ना है, यानी आपने 33 टाइम पढ़ना है। सुबह आंख खुलते ही खुली आंखों से देखेंगे कि आपको खुद अंदाजा हो जाएगा कि शब बारात की रात में या हय्यू या कय्यूम के कमालात क्या हैं, या हय्यू या कय्यूम की फजीलत बरकत क्या है। बड़ा बदबख्त है वो बंदा जो शब बारात की रात में इस खास वजीफे को लापरवाही में छोड़ेगा। 33 बार पढ़ना है, याद रखिएगा 33 बार या हय्यू या कय्यूम पढ़ते दौरान आपके दिल में जो भी हाजत, जो भी मकसद, जो भी ख्वाहिश आती चली जाएगी वो 100% गारंटी के साथ पूरी होके रहेगी। फिर ना कहना कि बताया नहीं, ये मौका बार बार नहीं आएगा। या हय्यू या कय्यूम, या हय्यू या कय्यूम को 33 बार पढ़ते दौरान 3 बातों का ख्याल रखना है। पहली बात, ये वजीफा पढ़ते दौरान ना तो आपने किसी से बात करनी है, ना कोई आपसे बात करेगा। तवज्जो और ध्यान बहुत जरूरी है। दूसरी बात, वजीफा पढ़ते दौरान रब करीम के सामने मंगता भिखारी फकीर बनकर अपने मकसद को जहन में रखते हुए मांगते चले जाएं, जिद करके अपनी हाजात के लिए मांगते चले जाएं, क्योंकि आज जो 3 वज़ाइफ आपके हवाले किए हैं, इन 3 वज़ाइफ को बताए गए तरीकों तरतीब से पढ़ते दौरान आपके दिल में जो भी आता चला जाएगा वो 100% गारंटी के साथ आपके नसीब और तकदीर में लिख दिया जाएगा। हर कोई जानता है कि शब बारात की रात में रिज्क की तकसीम होती है, शब बारात की रात में नसीब लिखा जाता है, मुकद्दर का सितारा चमक उठता है। आज खुदा का वास्ता है मेरा बस चलता, मैं आपको बाजू से पकड़कर मुसल्ले पे बैठाता और कहता कि ये एक तस्बीह पढ़ लो, आपको ये तस्बीह पूरे साल के रिस्क से माला माल कर देगी।
सारा साल बैठकर खाओगे, पूरा साल दोनों हाथों से बांटते भी रहोगे तो वजीफे की इतनी बरकत है कि पैसों में कभी कमी नहीं होगी। मेरे भाइयों, वजीफा मुकम्मल होते ही आपने आखिर में उतना ही दुरूद पाक लाजमी पढ़ना है जितना आपने अमल के शुरू में पढ़ा। दुरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर सजदे की हालत में चले जाएं। शब बरात की रात में रब आखिरी आसमान पर है और सजदे की हालत में इंसान रब के करीब तरीन होता है। फिर क्यों ना आज निजात की रात में रब के करीब तरीन होकर जिद करके मांगा जाए। यकीन कीजिएगा, शब बरात की रात में जिद करके जो भी मांगोगे, सजदे की हालत में मांगना, आंखों में आंसू लिया मांगना, सबसे पहले अपने कबीरा सगीरा गुनाहों की बख्शिश, उसके बाद जिद करके जो मांग सकते हो मांग लेना। सजदे से सर उठाने से पहले पहले नसीब बदल जाएगा, तकदीर के बंद ताले खुल जाएंगे, हर हाजत हर मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी। जिस चीज में हाथ डालोगे वो सोना हो जाएगी। जो कई सालों से न मिल सका, आज एक तस्बीह पढ़ने से मिल जाएगा। आज का वजीफा जाया मत करना, ये मौका बार बार नहीं मिलेगा। पूरे साल की ठोकरों से, मुहताजियों से, लोगों के तानों से बचना चाहते हो तो यकीन कामल से शब बरात की रात में ये वजीफा पढ़िए। इंशाल्लाह एक रात में नसीब और तकदीर बदल जाएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें। मजीद इस्लामिक वज़ाइफ सुनने के लिए हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। और मोहतरम नाज़रीन किराम, अपने रिस्क में बरकत, वुसअत और कुशादगी के लिए अल्लाह के 99 नामों में से एक नाम कमेंट सेक्शन में लाजमी लिख दिया करें। जज़ाकल्लाह।